जी सर, कैसे हैं? ब्यूटीफुल मॉर्निंग और बड़ा अच्छा दिन है। तकरीबन इधर 12 बज रहे हैं। मैं रूम में हूँ इस वक्त और मैं आपको थोड़ी देर तक लेके जाता हूँ एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट में, और वहाँ पे जो है वो मैंने काफ़ी आपको दिखानी है काफ़ी। और यहाँ पे इधर हर होटल में ना काफ़ी का सिस्टम मौजूद होता है। जैसे ये काफ़ी है तो इधर जनाब ये वाला ये ऐसे पानी डालते हैं और पानी, और इधर जो है वो काफ़ी डालते हैं। ये देखें, ये काफ़ी, इधर काफ़ी डालें, पानी डालें और इसको ऑन करें और ये ऑन हो जाती है। और ये मैंने इधर काफ़ी बनाई भी है अपनी काफ़ी, ये रेगुलर काफ़ी मैंने ये बनाई है। ये इधर एक दोस्त थे, उनसे मैंने सीखी है तो फिर मैंने बनाई है। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ ये चाइनीज़ खाना। तो यहाँ पे थोड़ा सा वो देखा जाता है, कोई ढूंढा जाता है। कई दफ़ा यहाँ जितने भी दोस्त हैं उन्होंने मुझे गाइड किया कि हलाल फूड ढूंढो, ये है वो है। तो ये चूँकि जहाँ पाकिस्तानी और इंडियन कम लोग हैं ना, इंडियन मुसलमान भी बहुत हैं, पाकिस्तानी भी हैं, लेकिन जहाँ पे कम है वहाँ पे फिर जो है ना वो ढूंढना पड़ता है, दूर दूर तक जाना पड़ता है और पूछना पड़ता है दिस इज़ हलाल फूड। और वहाँ बोर्ड वैसे लगा होता है हलाल फूड के। ठीक है, तो अगर कहीं से आपको हलाल फूड ना मिले तो उसका तरीका ये है कि आप मछली खा लें, फ़िश बर्गर खा लें, खाली फ़िश खा लें, या वेजिटेबल्स खा लें। वेजिटेबल तो सारे आपको पता है, प्याज टमाटर आलू, ये तो सारे मुसलमान हैं ना तो ये खा लें। और ये अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं यहाँ काफ़ी कैसे पी रहा हूँ और क्या खा रहा हूँ और कितना अच्छा माहौल है, और उसके ऊपर थोड़ा तबसरा करूँगा, देखूँगा और फिर थोड़ा सा पाकिस्तान से कंपेयर करूँगा। ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगेगी, ये देखें। तो आपने देखा जो मैं नाश्ता कर रहा हूँ, ये चाइनीज़ ये है, ये चाइनीज़ देखा, ये कांग चा। तो इधर 1 2 3 4 रेस्टोरेंट बने हुए, पाँच मुख्तलिफ हॉट स्पॉट किंग सामने नज़र आ रहा है। ये सर जी यकीन करें मैं आपको बताऊं, हम जो पाकिस्तान में रहते हैं ना, हम हर चीज़ को फिर इधर कंपेयर करते हैं कि ये लोग कैसे रह रहे हैं, ये लोग कैसे रह रहे हैं सर, कितने खूबसूरत तरीके से रह रहे हैं, कसम खुदा की। ना कोई इधर सुन्नी बरेलवी का मसला है, ना देवबंदी का, ना वहाबी का, ना अहले हदीस का, ना मुस्लिम का, ना गैर मुस्लिम का। वो सबको कहते हैं ये इंसान है, बस एहतराम करते हैं। अगर किसी जगह लिखा हुआ है हलाल फूड तो वो आपको हलाल फूड ही मिलेगी, उसमें कोई मिक्सअप नहीं होगा, कोई मिक्सअप नहीं होगा। तो जब यकीन करो मैं अपने मुल्क को इन चीज़ों से कंपेयर करता हूँ ना, कसम खुदा की मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं कि यार क्यों नहीं वहाँ पे इतनी अच्छी चीज़ें। और ये मैं कोई अमेरिका की बात नहीं कर रहा, ये आप ऑस्ट्रेलिया चले जाएं, कनाडा चले जाएं, यूके चले जाएं, मलेशिया चले जाएं, तुर्की चले जाएं, मुस्लिम ममालिक नान, सब में यही चीज़ है। सिर्फ हमारे अंदर बर्दाश्त नहीं है और हमारे अंदर वो बेसिक चीज़ें नहीं हुई। अब सुबह मुझे एक दोस्त ने फ़ोन किया कि सर जी इतने बड़ियाँ वारदातें हो रही हैं, ने भक्खर से फ़ोन किया कि बच्चों को चुक रहे ने, फिर छोटे छोटे बच्चों को ले जाते हैं और उनके पार्ट्स, गुर्दे, किडनी वगैरह निकाल देते हैं। कसम खुदा की इस वक्त भी मेरे आँखों में अंदर से रो रहा हूँ कि यार ये चीज़ें फिर हम कब बदलेंगे हम ये चीज़ें। इधर तो कोई किसी को नहीं पूछता कि तुम मुस्लिम हो, नॉन मुस्लिम हो, क्या खा रहे हो, क्या पी रहे हो, क्या है क्या नहीं है। तो हमारे अंदर अभी बेसिक चीज़ें नहीं आई, बिल्कुल ही बेसिक चीज़ें जो है वो नहीं आई। ये कुदरती बात है, जहाँ भी आप जाते हैं ना, जहाँ भी जाते हैं आप कंपेयर करने को आपका दिल करता है, आप बीइंग ए पाकिस्तानी कंपेयर करते हैं। क्योंकि मैं इधर ज़ाहिर विज़िट पे आया हुआ हूँ, तो मैं तो हर चीज़ को देखता हूँ यार, सफाई की तरफ देखता हूँ तो मैं कहता हूँ हमारे मुल्क में सफाई क्यों नहीं है। अच्छे लोगों के गुड एटिकेट्स देखता हूँ, वो क्यों नहीं है। हर बंदा एक दूसरे का एहतराम करता है,
کوئی ادھر شیعہ سنی کو کافر نہیں کہتا، کافر سنی کو شیعہ نہیں کہتا، ٹھیک ہے؟ کوئی کافر سنی شیعہ نہیں ہے ادھر، سب انسان ہیں، انسان۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنایا گیا ہے، سارے عالم کی رحمت۔ اس میں امریکہ، برطانیہ، روس، چائنا کوئی ایک جگہ نہیں فکس کی گئی، بلکہ انہوں نے کہا ہے کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر فضیلت نہیں ہے، لیکن ہم اس کے اوپر عمل کرتے ہیں تو نہیں کرتے، اپنے اپنے حسب نسب کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ہر چیز میں سسٹم ہے۔ اتنا بڑا امریکہ ہے، اس کی ایک صرف جو نیو یارک شہر ہے نا، شہر نیو یارک، اس جتنا پورا پاکستان ہے، اور انہوں نے پورا امریکہ سنبھالا ہوا ہے، اور ہم سے ایک پاکستان نہیں سنبھالا جاتا، اور ہم کلمہ پڑھنے والے ہیں، اور ہم رحمت للعالمین ہیں۔ ڈاکٹر قدیر مرحوم میرے بڑے اچھے دوست تھے، ڈاکٹر عبدالقدیر مرحوم، ان کی یہ آج برسی بھی منائی جا رہی ہے، مجھے یاد آ رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں منصف یار یہ ایسے کریں نا، یہ امریکہ والے ادھر آ جائیں اور ہم ادھر چلے جائیں، وہ مسلمان ہو جائیں اور ہم نان مسلمان، یہ طریقے ہیں سارے ہمارے اندر۔ ساری جو برائیاں ہیں نا وہ غیر مسلموں والی ہیں، اور ان کے اندر جو کوالٹیز ہیں، سچ بولنا، انسانیت کا احترام کرنا، وہ ان کی اسلامی تعلیمات کے مطابق ہے، بس صرف انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا ہوا۔ تو آپ ادھر، میں لے مین کی بات نہیں کر رہا، میں تو آپ کے بڑے بڑے علماء، مذہبی لوگوں کی بات کروں، وہ کیسے ایک دوسرے کے اوپر فتوے لگا رہے ہوتے ہیں۔ تو ڈاکٹر قدیر صاحب یہ کہتے تھے کہ ادھر اسلام ادھر ہے اور مسلمان پاکستان میں۔ ابھی یہ میں کافی پی رہا ہوں نا، یہ کافی ٹھیک ہے۔ تو پہلے کافی میں نے پی، وہ چائنیز تھی لڑکی، اس کو میں نے کہا اس میں شوگر زیادہ ہے، انہوں نے کہا نو پرابلم، اس نے وہ رکھ لی، مجھے نہیں بنا دی۔ اچھا، اس سے پہلے اس کو میں نے کافی کہی، اس نے مجھے کولڈ کافی دے دی، ٹھنڈی کافی، میں نے کہا نہیں، وہ کہتا نو پرابلم۔ اسی 5 روپے میں اس نے مجھے یہ اتنی بڑی 3 کافیاں بنا کے دیں، اور ساری بھی کر رہی تھی کہ سوری، میں نے کہا شوگر فری ہونی چاہیے، تو وہ جو ہے نا اس بات پہ وہ اس نے رکھ لی۔ اتنے آپ حیران ہوتے ہیں، یقین کرو آپ حیران ہوتے ہیں۔ اور جب ہم اپنی سیاست کی بات کرتے ہیں، آپ دیکھ لیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جب سے یہ عمران خان کی یہ حکومت آئی ہے، آپ ٹی وی چینل پہ کوئی اور پروگرام دیکھ رہے ہیں؟ عمران خان کیوں کہ وہ شرارت کی باتیں کر رہے ہیں، میں قبضہ کر لوں گا، میں تباہ کر دوں گا، یہ فوج بری ہے، یہ غیر پاپولر ہو گئی ہے، یہ بیان ان کو زیب دیتے نہیں نہ دیتے۔ تو اب اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہم کس لیول پہ سوچ رہے ہیں اور ان کی کیا تھنکنگ ہے سوچنے کی۔ ادھر سب یہ کھڑے ہیں، چٹے کالے چائنیز، یہ سب کھڑے ہیں، کوئی کسی کو پوچھ ہی نہیں رہا، کوئی سر سے ننگا ہے، کوئی ٹوپی پہن کے کھڑا ہے، کوئی آدھے کپڑے پہن کے کھڑا ہے، کوئی کیسے کھڑا ہے، یہ ادھر بیٹھے ہیں۔ یہ آپ یقین کریں ادھر وہ ہے، میں آپ کو ایک چھوٹی سی وہ نظم سناتا ہوں ادھر کے حوالے سے، دلچسپ بھی ہے اور خوبصورت بھی ہے، آپ کو اچھی بھی لگے گی اس حوالے سے۔ یہ جو اس میں ساری چیزیں ہیں نا کلچر کے حوالے سے، کہ موسم کا اعتبار نہیں ہے یہاں، درخت کوئی پھلدار نہیں ہے یہاں، ڈھونڈنے نکلے ہو کسی عورت کو، عورت ہی وفادار نہیں ہے یہاں، اور مساوات کی دنیا میں گھومتا ہوں، مساوات کی دنیا